बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। तमाम अहले इस्लाम को, तमाम अहले वतन को मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक हो। और पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी लोग रहते हैं और यकीन पाकिस्तान से बाहर भी जहाँ भी लोग रहते हैं, उन तमाम के तमाम जश्न आज़ादी पूरे जोश व खरोश के साथ मना रहे होंगे। अगर हम अपने जश्न आज़ादी मनाने के तरीक़ेकार को देखें, यानी हमारा जो क्राइटेरिया अगर हम उसे देखें और हम अगर अपने पर्पस ऑफ इंडिपेंडेंस को देखें, तो वो यकीनन दोनों के दोनों हमारे पास बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। यानी हमारा आज़ादी हासिल करने का मकसद और फिर इसके आज़ादी हासिल करने के बाद हमें क्या करना था वो, और हमारे यहाँ जिस तरीके से आज़ादी मनाई जाती है, आज़ादी मीन्स आज़ादी का जश्न मनाया जाता है, वो बिल्कुल अलग है। यानी हमारे यहाँ आज़ादी लोग इस तरह से मनाते हैं कि वो मज़ार कायद पर जाना बेहतर समझते हैं। ठीक है, ये भी एक बेहतर ऑप्शन है। या लोगों के पास दूसरा ऑप्शन क्या होता है कि वो यूजुअली पिकनिक अपनी सेलिब्रेट कर लेते हैं, तो ये उनके मुताबिक जो है ना वो बेहतर ऑप्शन है जश्न आज़ादी मनाना। हालाँकि हमारा मुल्क हासिल करने का मकसद और कुछ था, कुछ और था। यानी हमारा जो पर्पस ऑफ इंडिपेंडेंस था वो कुछ और था, और इसके बाद हमारा जो मुल्क चलाने का मकसद था वो देन अगेन कुछ और था। तो अब ये दोनों के दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाने की बहुत बड़ी वजूहत हैं। इनमें से एक सबसे बड़ी वजह हमारे जो लीडर्स हैं, यानी मैं कहूँगा कि मोहम्मद अली जिन्ना, उनका लेवल ऑफ सेक्रीफाइस जो था, लोगों को वो मालूम नहीं है। यानी लोग उनसे अवेयर नहीं है उनका लेवल ऑफ सेक्रीफाइस क्या था, और उनकी किस लेवल की अचीवमेंट्स उनकी थी, उनका लेवल ऑफ थिंकिंग क्या था, उनका लेवल ऑफ डिवोशन क्या था, और उनका अपनी कौम के साथ किस तरह लगाव था। ये तमाम की तमाम चीज़ों से लोगों मीन्स महरूम है। तभी यही वजह है कि हमारा जो आज़ादी मनाने का तरीक़ेकार है वो बिल्कुल अपोजिट है हमारे पर्पस ऑफ इंडिपेंडेंस से। अब पाकिस्तानी जो कौम है, ये एक बाकमाल कौम है और इसमें बड़े बेशुमार हीरोज़ हमारे पास हैं। ठीक है, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि इन हीरोज़ को और इन हीरोज़ की लाइफस्टाइल को और इन हीरोज़ की जो अचीवमेंट्स हैं उनको, और इन हीरोज़ के जो लाइफ के जो इवेंट्स हैं उनको हमारे निसाब में शामिल नहीं किया जाता। ये एक बदकिस्मती है। और उससे बड़ी बदकिस्मती ये है कि हमारा जो यंगस्टर है वो ख़ुद अलग से किताब लेकर पढ़ने की भी कोशिश नहीं करता हमारे जो लीडर्स हैं उनके बारे में। हमारा जो बच्चा है वो महंगे से महंगा बर्गर ख़रीद लेगा और महंगे से महंगी जूती ख़रीद लेगा, लेकिन किताब जो है ना वो सस्ती भी नहीं ख़रीदेगा। ये हमारी जो है ना कौम का हाल है। तो हमारे यहाँ इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। अब ये एक अलग टॉपिक है, हम इसकी तरफ कभी जाएंगे कि ये तमाम की तमाम चीज़ें जो है ना वो क्यों नहीं की जाती। ठीक है, ये एक अलग टॉपिक है। लेकिन हमारे यहाँ जो आज़ादी मनाने का तरीक़ेकार है वो उसमें जो है ना वो दोनों के दोनों अपोजिट इसलिए क्योंकि उसमें लोग कायदे से मोहम्मद अली जिन्ना की लेवल ऑफ सेक्रीफाइस से आगाह नहीं है, लेवल ऑफ थिंकिंग से आगाह नहीं है कि उनकी सोच क्या थी। उनके चंद वाक़यात हैं, मैं आपकी नज़र करूँगा और फिर हम कुछ और भी डिस्कस करेंगे आगे कि इन वाक़यात को आया बच्चों को कैसे बताया जाए स्कूल्स में, और उसको निसाब में तो हम खैर अभी शामिल जो है ना वो हमारा बोर्ड उसको शामिल नहीं करता। तो हम इसके अलावा फिर टीचर का क्या रोल बनता है कि वो इन वाक़यात को किस तरह बच्चों की लाइफ में लाएं और उसको बच्चों की प्रैक्टिकल लाइफ में भी लाएं। ठीक है, एक सबसे पहली चीज़ तो हमारे पास है कि सेक्रीफाइस। ठीक है ना, देखिए एक सेंटेंस कहा जाता है कि टू अचीव अ ग्रेट लेवल ऑफ सक्सेस यू नीड टू सेक्रीफाइस एट अ सर्टेन लेवल। अगर आपने एक लेवल की सक्सेस अचीव करनी है, अगर आपने एक लेवल का क्रेडिट हासिल करना है, तो फिर आपको उस लेवल की जो है ना वो सेक्रीफाइस भी देनी पड़ेगी। ये एक बेहतरीन कोड कहा जाता है। देखिए, अगर सेक्रीफाइस की बात करें ना, तो जिन्ना की सेक्रीफाइस अगर देखें ना तो बेशुमार सेक्रीफाइस हैं। अगर अल्लामा इकबाल की सेक्रीफाइस को मैं उठा लूँ, मैं पाकिस्तान की जो है ना वो बनने की जो वो उस वक्त की सेक्रीफाइस है उसको मैं उठा लूँ, तो बेशुमार सेक्रीफाइस जो है ना हमारे पास आती हैं। जिन्ना जो है ना वो पाकिस्तान के लिए अपना घर छोड़कर चले गए, और उन्होंने जो है ना वो अपने बहन भाइयों को भी छोड़ दिया जब पाकिस्तान बनने की मूवमेंट की जब बात स्टार्ट हुई। यानी पाकिस्तान मूवमेंट जब स्टार्ट हुई, मुस्लिम लीग की जब मूवमेंट स्टार्ट हुई, वो उसी में बात कर रहा हूँ। उससे पहले तो वो तमाम उनके साथ थे। तो ये एक सबसे बड़ी चीज़ तो ये कि सेक्रीफाइस। अब सेक्रीफाइस मैंने आपको एक पॉइंट में सेक्रीफाइस बताया, अब सेक्रीफाइस के ढेर वाक़यात पढ़ें। ये सेक्रीफाइस के वाक़यात हम जब तक बच्चों को नहीं बताते, इट इज़ नॉट पॉसिबल कि जो है ना वो हम उस लेवल की कौम बना सकें, और हमें फिर वो
ایکسپیکٹ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ ہم اس لیول کی قوم بنائیں گے یا آپ کے بچے جو ہے نا وہ آگے جا کر اس لیول کی اچیومنٹ کریں گے، کیونکہ ہم نے انہیں اس لیول کی سیکریفائس بھی تو نہیں سکھائی نا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری ہمارے پاس چیز آتی ہے تھنکنگ، کہ ہمارا جو لیول آف تھنکنگ ہے وہ کیا ہے، اور دیکھیں اب ہر کسی کا لیول آف تھنکنگ الگ الگ ہے، ٹھیک ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے جو استاد کے ان کے لیڈرز ہیں ان کی لیول آف تھنکنگ کیا تھی، وہ لیول آف تھنکنگ ہم بچوں کو بتائیں، وہ لیول آف تھنکنگ ہم ان میں پیدا کرنے کی کوشش کریں، ہم ان کو اس ہرڈل سے گزاریں بچوں کو، تاکہ ان کے اندر وہ لیول آف سیکریفائس جو ہے نا وہ پیدا ہو۔ تھنکنگ دیکھیں، اگر تھنکنگ کی بات جہاں تک کی جائے کہ غیر معمولی شخصیت بننے کے لیے پھر آپ کی سوچ بھی غیر معمولی ہونی چاہیے۔ اب سوچ یہ ہے کہ ہم جو ہے نا وہ پہاڑوں میں اور دور دراز کے علاقوں میں رہا کرتے تھے، وہاں سے لے کر انسان کا یہاں تک کا سفر یہ بھی ایک سوچ کی مانند ہے۔ ہم آج جو ہے نا وہ ایک پورے ڈیجیٹل ورلڈ میں رہ رہے ہیں، اور اس ڈیجیٹل ورلڈ تک آ جانا جہاں پر ہمارے پاس سہولیات نہ تھیں، وہاں سے لے کر یہاں تک پہنچنا یہ بھی ایک جو ہے نا وہ سوچ کا نتیجہ ہے۔ تو انسان آج ہم جہاں تک بھی پہنچے اور آج ہم جتنی بھی بڑی سکسیس پر کھڑے ہیں وہ تمام کی تمام جو ہے نا وہ ایک سوچ کا نتیجہ ہے۔ یہ میں آج آپ کے ساتھ ویڈیو ڈسکشن کر رہا ہوں، یہ پہلے ہماری ایک سوچ تھی اور آج یہ ایک سوچ کا نتیجہ ہے۔ تو اس لیول کی تھنکنگ ہم بچوں تک کیسے پہنچائیں، وہ یقیناً وہ واقعات ہیں جو جناح کی لائف کے ہیں، اور وہ مومنٹس جب انہوں نے سٹارٹ کی پاکستان کے لیے، تو وہ ان کے واقعات اور ان کی اس وقت ان کی لیول آف تھنکنگ کیا تھی، وہ تمام کی تمام جب تک ہم بچوں کے اندر نہیں لائیں گے دین اٹ از ناٹ پاسبل کہ ہم پھر ایکسپیکٹ کر لیں کہ ہمارا بچہ جو ہے نا وہ اتنا بڑا بن جائے گا، یہ پاسبل نہیں ہے۔ دین پھر ہم پاکستان میں جو ہے نا وہ ایک کنسیپٹ جو ہمارے ینگسٹرس ہیں، ینگسٹرس میں جو ہے نا ایک بڑا ہی ہم کہہ لیں کہ غلط قسم کا کنسیپٹ ہے کہ پاکستان میں جو ہے نا وہ کامیاب نہیں ہوا جا سکتا۔ اب میں آپ کو چند ایک جو ہے نا وہ سٹوریز بتا دوں کہ پاکستان میں کامیاب جو ہے نا وہ کیسا نہیں ہوا جا سکتا۔ ایک جو ہے نا وہ شخص ہوا کرتا تھا، شاعری کا اسے بڑا شوق تھا، ٹھیک ہے، کہ میں نے جو ہے نا وہ شاعر بننا ہے، بڑا اسے شاعری کا شوق تھا۔ اب شاعری کا شوق تھا لیکن شاعری پڑھنے کے لیے اور شاعری سیکھنے کے لیے پیسے نہ ہوا کرتے تھے، اور کیا کیا کہ اینٹوں کا کام شروع کر دیں، یعنی جو ہے نا وہ اینٹیں اٹھانا شروع کر دی، اور پھر آگے چلتے چلتے ایک کالج بن رہا تھا، اس کالج کی دیوار میں جو اینٹیں لگانی تھی وہ اینٹیں لگانا شروع کر دی۔ اب اس کالج کے اندر وہ بندہ اینٹیں لگا رہا ہے اور اس کا خواب یہ ہے کہ اسے جو ہے نا وہ شاعر بننا ہے۔ اب خواب کے اندر کیا اس بندے کی جستجو جو ہے نا وہ اتنی طاقتور تھی کہ آخر کار وہ بندہ جو ہے نا وہ اینٹیں اٹھا کر پیسے کما کر شاعری سیکھتا ہے اور آگے اپنا کریئر بڑھاتا ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ جس کالج کی اس نے وہ اینٹیں لگا کر اس کی دیوار بنائی تھی، اسی چار دیواری کے اندر اسے جو ہے نا وہ شاعری کرنے کا موقع ملتا ہے، اور وہاں پر ایک شاعری کے پروگرام کی وہ صدارت کرتا ہے۔ اسے جو ہے نا وہ آج قوم احسان دانش کے نام سے جانتی ہے، وہ احسان دانش ہے۔ تو یہ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو ہے نا وہ ہیرو نہیں بنایا جا سکتا۔ ایک بچہ جو کہ غربت کی ایک انتہا اتنی ہوتی ہے کہ وہ اپنی ماں کو روتا نہیں دیکھ سکتا، اور اپنی ماں کو روتا نہ دیکھ کر وہ گلیوں اور بازاروں میں جو ہے نا وہ ٹافیاں بیچنا شروع کر دیتا ہے، لیکن دل کے اندر ایک ہمدردی ہوتی ہے اور لوگوں کے لیے ایک ہمدردی کا احساس ہوتا ہے۔ اس ہمدردی کا احساس اسے اتنے بڑے لیول پر لے کے چلا جاتا ہے کہ دنیا اسے عبدالستار عیدی کے نام سے جانتی ہے، جو کہ گلیوں میں ٹافی بیچا کرتے تھے۔ ایک بچہ جو کہ اسکول کے اپنے گریڈز میں اسکول میں اچھے گریڈز نہیں لا سکتا، اپنی اسکول کی کلاسز میں اچھے نمبرز نہیں لا سکتا، ٹھیک ہے، لیکن ذہانت کی اتنی انتہا ہوتی ہے کہ وہ بندہ آج ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پاکستان میں بھی کامیاب ہوا جا سکتا ہے، اٹ از ناٹ پاسبل کہ آپ ایک ایسے قوم، آپ ایک ایسے جو ہے نا وہ اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں یا جہاں جو ہے نا وہ آپ کامیاب ہونا ممکن نہیں ہے۔ یہ تمام کی تمام چیزیں اور یہ کامیابی اور یہ سوچ اور یہ سیکریفائس، یہ تمام کی تمام چیزیں ہماری لائف میں تب ایڈ ہوں گی جب ہم اپنے ان لیڈرز کو پڑھنا شروع کریں گے، وہ لیڈرز جن کی سوچ کا عالم یہ تھا کہ جناح جو ہے نا وہ آپ بمبئی میں ہی تھے، اس وقت وہ بمبئی میں تھے، اور ایک آئی تھنک وہ اسپیچ کر رہے تھے وہیں کہیں کسی جگہ پر، تو اسپیچ کرتے کرتے اسپیچ کا بھی وقت آنے والا تھا اور وہ چیئر پر تشریف فرما تھے، انتظار تھا چیئر پر تشریف فرما تھے، تو لوگ وہاں پر بڑی تعداد میں تھے۔ ایک بندہ بڑا سا جو ہے نا وہ بینر لے کے، بڑا سا پوسٹر لے کے، جس پر جناح کی جو ہے نا وہ تصویر لگی ہوئی تھی، جناح کی تصویر لگی ہوئی تھی، وہ پوسٹر لے کے جا رہا تھا اور تصویر کے نیچے لکھا ہوا تھا کہ شہنشاہ پاکستان۔
تو जिन्ना ने कहा रोको उसको भाई, रोको उसको, कहाँ है, पकड़ो उसको, रोको ज़रा। तो उन्होंने रोका, उन्होंने कहा कि ये भाई क्या है, ये तुमने क्या लिखा है, शहनशाह पाकिस्तान और ऊपर मेरी तस्वीर में। बोला ये आपके लिए, आपकी इज्जत है। उसने कहा शहनशाह में नहीं, शहनशाह होते थे, हुआ करते थे, हम शहनशाह नहीं, हम तो ग़ुलाम हैं, हम तो शहनशाहों के ग़ुलाम हैं। तो ये सोच का लेवल होता है, देखें ये थिंकिंग का लेवल होता है, ठीक है। ये थिंकिंग का लेवल जब तक आप अपने बच्चों के अंदर नहीं लाएंगे, और जब तक हमारी इस कौम के मैं कहूँगा कि यंगस्टर्स के अंदर नहीं आएगा, तो देन इट इज़ नॉट पॉसिबल। और ये फिर हमें स्कूलों में ही पढ़ाने की ज़रूरत है। ये तो मैं आज आपसे एक छोटी सी डिस्कशन कर रहा हूँ, जस्ट एक वर्बल हमारी डिस्कशन है। इसको अब इन तमाम की तमाम चीज़ों को और जिना के वाक़यात को इसको बोर्ड पर पूरा मेंटेन करके बाय द मीन्स ऑफ डायग्राम, विद द हेल्प ऑफ डायग्राम जो है वो पढ़ाए जाते हैं कि क्या क्या उनकी चीज़ें थी लैब में। चंद चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की। फिर अगर हम आगे जाएँ तो हमारे पास एक और जो है ना वो वाक़या याद आता है कि जिना जो है ना वो वकालत किया करते थे। तो वकालत में ये होता था कि जब उनके पास केस आता था तो पहले से जो है ना वो केस को देखकर वो फीस जो है उनकी डिसाइड कर लिया करते। तो एक बार क्या हुआ कि उन्होंने जो है ना वो किसी अपने क्लाइंट से फ़ीस ले ली और कुछ फ़ीस ज़्यादा हो गई, केस जो है ना पहले ही ख़त्म हो गया। केस पहले ख़त्म हो गया तो आपने उनको बंदे को बुलाया, बंदे को बुला के आपने कहा कि ये भाई जो है ना वो तुमने केस तुम्हारा पहले ख़त्म हो गया, पैसे जो है ना वो कुछ तुम्हारे ज़्यादा गए थे, तो आपने जो है ना वो दे दिए बंदे को पैसे। तो बंदा कहने लगा नहीं नहीं, ये आप इनाम के तौर पर रखें, ये मेरा तो मसला हल हो गया, मेरा तो केस मुक गया, मसला हल हो गया, तो ये पैसे आप इनाम के तौर पर रख लें। जना कहते कौन सा इनाम, मेरी डिक्शनरी में वर्ड कोई इनाम का नहीं, इनाम मैं सिर्फ उसी से लेता हूँ, वही सिर्फ मुझे इनाम देता है। तो इस लेवल की सोच जब हमारे पास नहीं होगी तो फिर इट इज़ नॉट पॉसिबल, ठीक है। बार बार मैं ये पॉसिबल का वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ। हमारे यहाँ लोग जो है ना वो इम्पॉसिबल समझते हैं, इसलिए मैं कहता हूँ पॉसिबल हमारे पास तब तक नहीं जब तक हम ये लेवल की जो है ना वो सोच नहीं लाएंगे, जब तक आप अपने अंदर से वो सोच का लेवल नहीं निकालेंगे। जिना जो है ना वो अपने असिस्टेंट के साथ जा रहे हैं और जो है ना वो मलिर के फाटक तक पहुँचते हैं और वहाँ जो है ना फाटक का गेट बंद है, तो आपका असिस्टेंट उस वक्त फोर्स का कैप्टन हुआ करता था, वो असिस्टेंट बाहर आता है और वो जो है ना वो गेट जाता है और वो फाटक का दरवाज़ा खुलवा देता है। वापस आता है, जिना कहते हैं ये तुमने क्या किया, तो जिना कहते हैं कि ये तुमने क्या किया, तो वो कहता है कि हुजूर मैंने तो आपके लिए दरवाज़ा खुलवा दिया, आप जा रहे हैं, वक्त गवर्नर आ रहा है और दरवाज़ा उनके लिए खुलना चाहिए। आपने कहा कि आज अगर ये दरवाज़ा मेरे लिए खुला है तो कल ये दरवाज़ा किसी और गवर्नर के लिए खुलेगा और किसी और, आज यही हो रहा है। देखें तो ये लेवल ऑफ थिंकिंग जिना की जो है ना वो पहले वो इवेंट्स और वो तमाम की तमाम चीज़ें वो खुद उन्होंने करके दिखाई हैं, ठीक है। यानी अगर वो लेवल वो है ना, यानी वो एक वक्त जब वो गवर्नर थे और उनकी जो नर्स थी वो उनकी ज़ाती नर्स हुआ करती थी, तो वो उनकी खिदमत की इंतहा, नर्स ने वो खिदमत की इंतहा कर दी। तो जिन्होंने कहा कि बताओ मैं तुम्हारी क्या खिदमत करूँ, आज तुम जो है ना वो कुछ मांगो मुझसे। तो उसने कहा कि देखें आप वो वक्त के गवर्नर हैं, आप जो है ना वो मेरी सिफारिश करवा के मुझे जो है ना वो मेरा ट्रांसफ़र करवा दें। मैं जो है ना वो बखर में रहती हूँ लेकिन मुझे ड्यूटी के लिए कहीं और जाना होता है, तो आप मेरा ट्रांसफ़र करवा दें। तो जिन्ना ने कहा कि नहीं नहीं, ये मैं नहीं कर सकता, मैं सिफारिश नहीं कर सकता, मैं गवर्नर हूँ वक्त का, लेकिन मैं किसी और महकमे में वो नर्स थी, मैं किसी और महकमे में तुम्हारी सिफारिश नहीं कर सकता। अब आप देखें कि क्या जो है ना वो सोच का लेवल है कि एक वक्त का गवर्नर है अपने वक्त का और वो ये कह रहा है कि मैं सिफारिश नहीं कर सकता। सो इट मीन्स देयर इज़ समथिंग, उनकी वाक़यात, उनकी जो लाइफ के वाक़यात है वो हम समझें, ठीक है। देन फिर अगर हम बात कर रहे हैं तो काज़िम का एक बड़ा आर्टिकल जो हमारे पास है वो डिसिप्लिन है, डिसिप्लिन फॉल्स इनटू सबर। फिर हमें जो है ना हमारे नौजवानों को अगर ये मालूम है कि कहाँ बोलना है कहाँ नहीं बोलना, कहाँ सेपोटाज करवाना है कहाँ नहीं करवाना, कहाँ जो है ना वो रखना है कहाँ नहीं रखना, कहाँ स्टैब्लिश करवाना है कहाँ स्टैब्लिश नहीं करवाना, अगर हमें ये चीज़ें मालूम नहीं हैं, फिर हम कहें कि हम अपने वो फील्ड में आगे नहीं जा सकते, फिर हम अपने जो है ना वो लाइफ जो है हमारी पर्सनल लाइफ है उसके इश्यूज़ हमारे पास सॉल्व नहीं होते, बिकॉज वो रीज़न ये है कि हमें मालूम नहीं है कि कहाँ स्टैब्लिश करवाना है कहाँ स्टैब्लिश नहीं करवाना, ठीक है। सो व्हेन इट कम्स टू द रिफॉर्मेशन ऑफ अ पर्सन एंड व्हेन इट कम्स टू द रिफॉर्मेशन ऑफ अ नेशन एंड व्हेन इट कम्स टू द रिफॉर्मेशन ऑफ अ स्टेट, सो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज़ गिवन अस 3 बेसिक रूल्स। उसमें हमारे पास 3 बेसिक रूल्स हैं कि युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा एंड वल हिकमा, ये 3 रूल्स हैं। आप इन तीनों को मैं फिर कभी जो है ना वो इसको स्पेशली जो है ना वो हम इसको डिस्क्राइब करेंगे कि ये 3 रूल क्या है। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको 3 रूल्स दिए हैं आपकी लाइफ गुजारने के लिए, ठीक है। देन अब
ہم تمام کی تمام اب یہ میں نے آپ کے ساتھ کچھ جو ہے نا وہ واقعات ڈسکس کر دیے کہ جب تک ہم اپنی لائف میں یہ واقعات ایڈ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، جنہ کی لائف کے 570 واقعات پڑھے ہیں کتابوں کے اندر، ہم ان کو پڑھنا نہیں شروع کریں گے اور ہم سیلف اپروول کی طرف نہیں جائیں گے. دیکھیں سائیکالوجی میں دو ٹرم کا استعمال کیا جاتا ہے، ایک آپ کے پاس ہے پیپل اپروول، دوسرا آپ کے پاس ہے سیلف اپروول، ٹھیک ہے نا. پیپل اپروول سے پہلے آپ کے پاس ہے کہ سیلف اپروول، لوگ آپ کو مانیں، لیکن اس سے پہلے ہے کہ آپ اپنے آپ کو مانیں، ٹھیک ہے. جس پر جو ہے نا وہ الگ الگ لوگوں نے کہا ہے کہ بابا بلے شاہ نے کہا ہے کہ اپنے اندر آپ حیاتی ہو، یہ بابا بلے شاہ نے نہیں کہا، یہ جو ہے نا وہ سلطان بہو نے کہا ہے کہ اپنے اندر آپ حیاتی ہو، ٹھیک ہے. اقبال کہتے ہیں کہ اپنے اندر ڈوب کے پا جا سراغ زندگی. جب تک آپ اپنے آپ کو نہیں مانیں گے، سیلف اپروول نہیں ہوگا کہ یس آئی ایم سم تھنگ اینڈ آئی کین ڈو، میں ایک اسٹیپ لے سکتا ہوں، انیشیٹو لے سکتا ہوں. تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں، یہ ہمیں 14 اگست کے دن یہ بیسیکلی ہمیں ایک بیس رکھنی چاہیے. یہاں سے ہم بچوں کو بیٹھ کے بتائیں کہ بیٹا یہ لیڈر تھا تمہارا، یہ ان کی لائف تھی، یہ ان کی لائف کے واقعات ہیں، ایز کمپیئر ٹو دا کہ ہم کسی اور ہی ٹریک پر چلے جائیں اور ہم اپنے وے آف سیلیبریٹنگ جو ہے نا وہ چینج ہی کر لیں. تو ہمارے یہاں تمام یہ چیزیں نہیں دیکھی جاتی جو کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے ایک قوم کی ترقی کے لیے. تمام میں نے چند آپ کو مسائل بتائیں، ویسے تو اور بہت کچھ ہے بات کرنے کے لیے، لیکن آج ہم نے بالکل ایک چھوٹی سی ڈسکشن کی ہے، ٹھیک ہے. تو کسی نظریے کو لوگ مینس ڈیلی بیسس پر روزمرہ کی زندگی میں بے شمار نظریے بنتے ہیں، ٹھیک ہے. جنہ کے پاس ایک نظریہ تھا، ٹھیک ہے، ان کے پاس ایک نظریہ تھا جس کو وہ لے کر چلے، اور روز لاکھوں کی تعداد میں نظریے بنتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن کوئی نظریہ جو ہے نا وہ اپنی ریئل حالت میں نہیں آ پاتا، ٹھیک ہے نا. اس کا ہم تھوڑا سا اور یہ زیادہ اس کو بہتر طریقے سے ہم دیکھ لیں تو یہ اس طرح ہوگا کہ کسی نظریے کو وجود میں آنا اور پھر اس کو لسان پر آنا، اور لسان کے بعد اس کو قلم کی شکل اختیار کرنا، اور پھر اس کے بعد اس کو قلم کی شکل اختیار کرنے کے بعد وہ نظریہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑتا ہے، اور پھر وہ نظریہ ریٹینشن کی سٹیج پر جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ جا کر نظریہ اپنا ایکسلنس پر پہنچتا ہے اور اپنے پار ایکسلنس کی شکل اختیار کرتا ہے. سو اٹ از ناٹ این ایزی ٹاسک کہ آپ کے پاس اگر کوئی پرپز ہے بھی تو آپ اس کو فوراً جو ہے نا وہ اچیو کر لیں گے، ٹھیک ہے. امریکہ میں وہ ریسرچ کی گئی سکسیس پر کہ کامیابی جو ہے نا وہ کتنے عرصے میں حاصل کی جاتی ہے، تو ریسرچ کا نتیجہ یہ آیا کہ کامیابی جو ہے نا وہ میکسیمم 10 سال کا نتیجہ ہے. 10 سال کی محنت کے بعد جا کے آپ کو کامیابی جو ہے نا وہ حاصل ہوتی ہے. یہ ہمارے ینگسٹرس کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ وہ ایک تو ان کو وہ لیول آف گائیڈنس نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. وہ گائیڈنس ہماری سوسائٹی سے ختم ہو چکی ہے، ٹھیک ہے نا. بڑی معذرت کے ساتھ ہمارے اسکولز اس طرح سے فنکشن نہیں کرتے. میں ایز اے ٹیچر میں خود اس چیز کو فیل کرتا ہوں کہ ہمارے اسکولز اس طرح سے فنکشن نہیں کرتے. ایز اے ٹیچر ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ کلاس میں بہترین سے بہترین پڑھایا جائے اور اسٹوڈنٹ کو ریئل لائف کے جو ریئل لائف میں اسٹوڈنٹس نے جو چیزیں فیس کرنی ہیں اس کے بارے میں بھی ہمیں اسٹوڈنٹس کو بتایا جائے. ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم تمام کی تمام چیزیں بتائیں. سو 14 اگست سیلیبریٹ کرنے کا اب ہم وے بدلیں، ٹھیک ہے نا. ہم اس کو بیس پوائنٹ رکھیں کہ آج سے ہم نے کچھ چیزیں نئی اسٹارٹ کرنی ہیں، ٹھیک ہے. اسپیشلی میں ینگسٹرس کو کہہ رہا ہوں کہ وہ پلیز اپنی لائف کو دیکھیں، کنسیڈر کریں، بیکاز دے آر دا ریئل موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف نیشن پروگریس. ایک قوم ترقی جب کرتی ہے جب اس کے ینگسٹرس جو ہے نا وہ ایکٹیو ہوں، ان کے میں ورڈ ایکٹیو کا استعمال کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے. جب ان کے ینگسٹرس بیدار ہوں اور تب وہ قوم ترقی کرتی ہے. تو ہمارے ینگسٹرس کو جو ہے نا وہ ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے کہ آپ دیکھیں اپنی لائف کو، ٹھیک ہے. دیکھیں اگر آپ اپنی لائف کو انٹل انلیس نہیں دیکھتے نا تو آپ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نہیں پڑھ رہے. آپ نے نہیں پڑھا اٹ مینس آنے والی نسل بھی جو ہے نا وہ پھر برباد ہوتی ہے. ایک فرد کا چینج ہونا، یہ ایک فرد کا چینج ہونا نہیں ہوتا، یہ ایک فرد کا چینج ہونے کا مطلب ہے اس کے آنے والی کتنی نسلیں جو ہے نا وہ بہتر ہو جائیں گی. ایک شخص میں، ایک گھر میں اگر ایک کتاب کو اگر اونچی جگہ رکھا جائے اور اس کتاب کو امپورٹنس دی جائے تو آنے والی نسلیں جو ہے نا وہ اس سے بہتر ہو سکتی ہیں، ان سے سبق سیکھ سکتی ہیں. سو دس واز ڈسکشن فرام ٹوڈے. آج جو ہے نا وہ ایک ڈسکشن دی ہے. سر طیب جو ہے نا ہمارے بڑے محترم ہیں، انہوں نے کہا کہ آج کچھ ڈسکشن کر لی جائے، تو سر طیب کے کہنے پر یہ چھوٹی سی میں نے ڈسکشن کی تھی. اس کے علاوہ اب مزید ڈسکشن اب سر طیب دیکھیں گے. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ سے جو ہے نا وہ کچھ
ٹاپکس ایسے ہیں جس پر وہ مجھ سے ڈسکس کروائیں گے. تو اگر ان کی گزارش ہوگی تو پھر اگین کچھ ویڈیوز آپ کے لیے جو ہے نا وہ اس طرح کی لائی جائیں گی. دین اف یو نیڈ دس کائنڈ آف ہیلپ, اگر آپ کو تمام اس طرح کی کچھ ویڈیوز چاہیے تو آپ کمنٹ میں ان کو رپلائی کریں. وہ پھر ہم ایک دین اگین اٹس اے گیم پلان, ہم پلان کریں گے کہ کس طرح سے جو ہے نا تمام کی تمام چیزیں آنی ہیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.